अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल महविश वॉइस। मज़ीद वीडियो अपडेट्स के लिए महविश वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ। आज की कहानी का नाम है जिन। किसी जंगल में एक शरीर और बदमिजाज जिन रहता था। ना जाने कहाँ से आया था और आकर इस जंगल में ठहर गया था। यहाँ उसने पहले अपने लिए घर बनाया, फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरे जंगल पर कब्जा करके पूरे जंगल को अपनी तरह ख़तरनाक और वहशत ज़दा बना दिया। अब ये जंगल दूर दूर तक बदरूहों के जंगल के नाम से मशहूर था। हालांकि ये जंगल बदरूहों से बिल्कुल पाक था, जिनने सिर्फ दहशत के लिए खौफ व हिरास फैलाया हुआ था। उसने जंगल में किसी को ना रहने दिया। उसे रोशनी से नफरत थी, जबकि अंधेरा बहुत पसंद था। वो सारा दिन सोता और रात होते ही घूमने फिरने के लिए निकल जाता। वो इंसानों से नफरत करता था, क्योंकि इंसान एक दूसरे से लड़ाई झगड़ा करते हैं, चोरी चकारी, कत्ल और झूठ जैसे बड़े गुनाहों में मुलव्विस हैं। इसलिए वो इंसानों से बहुत बेजार था। उस गांव के गरीब लोग मेहनत मजदूरी करके अपना और अपने बच्चों का पेट पालते। जंगल के पास एक सड़क एक छोटे से गांव को जाती थी। ये तमाम लोग उसी सड़क से गुजरकर शहर जाते थे। दिन में तो लोग सुकून से उस सड़क पर सफ़र कर लेते, मगर रात को जिन उन्हें तरह तरह की आवाज़ें पैदा करके रोशनी जलाकर दरख्तों को ज़ोर ज़ोर से हिलाकर पत्थर बरसाकर लोगों को डराता। मुसाफिरों को खौफज़दा करना उसका मनपसंद काम था। जिन होने की वजह से वो गायब भी हो जाता, शक्लें बदल लेता और तरह तरह की आवाज़ें निकाल लेता। जिन को ये सब करके बहुत लुत्फ़ हासिल होता और उसकी तशवीह हो जाती। उस जिन की वजह से लोगों ने रात को सफ़र करना भी छोड़ दिया था। जिन एक दिन सड़क के किनारे उदास बैठा था। वो खुद को बहुत अकेला महसूस कर रहा था। वो किसी राहगीर की तलाश में था कि कोई शरारत करे ताकि बोरियत दूर हो। लिहाजा वो काफ़ी देर दिमाग लड़ाने के बाद एक नतीजे पर पहुंचा। अब वो बूढ़े शख्स का रूप धार कर बस्ती में दाखिल हो गया और वहीं एक मकान किराए पर लेकर रहेगा। इस तरह वो बोरियत से बच जाएगा और इंसानों को डराने में भी आसानी रहेगी। अगले ही दिन वो बूढ़े शख्स का रूप धार कर बस्ती में किराए का मकान ढूंढकर रहने लगा। जिस मकान में ठहरा था वहाँ आस पड़ोस सब गरीब लोग रहते थे, जो जंगल से लकड़ियाँ काटकर अपना गुजर बसर करते। जिन ने कुछ दिन खामोश रहकर सबके रोजमर्रा का जायजा लिया। अब वो पड़ोस के बच्चों को डराने के मौके तलाश कर रहा था। एक दिन एक बच्चा घर पर अकेला था। जिन ने पहले बिल्ली का रूप धारा और घर में दाखिल हो गया। वहाँ जाकर अपनी असली हालत में आ गया। बच्चे ने जब ये मंजर देखा तो चीखें मार मार कर रोना शुरू कर दिया। डरपोक इंसान कहकर जिन बहुत हंसा। बच्चे की रोने की आवाज़ से बस्ती वाले वहाँ इकट्ठे हो गए। बहरहाल जिन को बिल्ली बनकर वहाँ से भागना पड़ा। इसी तरह वो अक्सर लोगों को डराता और दिल ही दिल में मजाक उड़ाता और खुश होता रहता। एक दिन जिन बीमार पड़ गया। वो बूढ़े शख्स की हालत में था, इसलिए उसे कुछ ज़्यादा ही नकाहत महसूस हो रही थी। बीमारी और नकाहत की वजह से उसकी जादुई ताकतें कम होती चली गईं। अब वो हर रोज़ कोशिश करता कि जादू के ज़ोर से वो दोबारा जिन की शक्ल इख्तियार कर जाए, ताकि वो अपनी मर्ज़ी से उड़कर जिनों के डॉक्टर के पास जा सके। मगर ये सब करने में उसे मुश्किल पेश आ रही थी। वो कई रोज़ बीमार पड़ा रहा। एक रोज़ पड़ोसियों को उसकी बीमारी की खबर हुई। पड़ोसी उसकी इयादत के लिए आए। जिन ये देखकर हैरान रह गया कि जिस बच्चे को उसने बुरी तरह डराया था, वो बच्चा भी उसकी तीमारदारी कर रहा था। अब गांव वाले उसके घर आते, उसके घर की सफाई करते, उसके लिए खाना पकाते, उसकी देखभाल करते, दवा खिलाते और अपने घर चले जाते। जिन कई दिन तक खामोशी से ये सब देखता रहा। आखिर वो तंदुरुस्त हो गया। इस बार जिनके दिलो दिमाग में शरारत नहीं, बल्कि नदामत और शर्मिंदगी का एहसास था। कितने अरसे से उसने गांव वालों का जीना मुहाल कर रखा था। उनको तकलीफ पहुंचा रहा था, उनकी कीमती चीज़ें बर्बाद कर रहा था, उनके बच्चों को डरा रहा था। मगर जब वो इंसान का रूप धार कर इंसानों में रह रहा था तो उसने महसूस किया था कि जिन्हें वो अजियत पहुंचाकर खुश होता है
وہ تو بہت بے ضرر سے لوگ ہیں، غریب اور مسکین ہیں۔ اتنی غربت میں بھی ان لوگوں نے اس کا بہت خیال رکھا، اسے روٹی کھلائی، اس کا سر دبایا، اس کے کپڑے دھوئے، اس کے گھر کی صفائی کی، اس کا بھرپور ساتھ دیا۔ جن اب بالکل صحت یاب ہو چکا تھا۔ اس رات وہ اپنے کمرے میں اکیلا بیٹھا یہی سوچ رہا تھا کہ انسان کے متعلق اس نے جو کچھ سن رکھا ہے وہ یقیناً غلط ہے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ واپس اپنی برادری میں چلا جائے گا اور آئندہ کبھی کسی کو تنگ نہیں کرے گا، مگر جانے سے پہلے وہ اپنی اصلیت گاؤں والوں کو ضرور بتائے گا۔ دل میں تہیہ کر کے جن سو گیا۔ صبح اٹھا تو اپنا سامان سمیٹ کر باہر نکل آیا، گاؤں والوں کو اکٹھا کیا اور ان سے کہا، گاؤں والوں، قریبی جنگل جو بدروحوں کے نام سے مشہور ہے، وہاں کوئی بدروح نہیں، بلکہ وہاں ایک جن رہا کرتا تھا جو سب کو ڈراتا، مسافروں کو تنگ کرتا اور ان کی چیزیں ادھر سے ادھر کر دیتا تھا۔ گاؤں والے حیران ہونے لگے۔ ایک بوڑھے شخص نے آگے بڑھ کر اس سے پوچھا، تمہارے پاس کیا ثبوت ہے اس بات کا؟ ثبوت یہ ہے کہ وہ بھوت اس وقت آپ کے سامنے ہے۔ جن یہ کہہ کر خاموش ہو گیا۔ سب لوگ حیرانی سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ عورتیں اور بچے ایک کونے میں سہمے ہوئے کھڑے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ جن نے پھر کہا، جی ہاں، میں ہی وہ جن ہوں۔ اس گاؤں میں اس نیت سے آیا تھا کہ آپ سب کا جینا محال کر دوں گا، مگر یہاں انسان کا روپ دھار کر میں حقیقت جان گیا۔ جب میں بیمار پڑا تو نقاہت کے باعث میری طاقتیں کم ہو گئیں، جس وجہ سے مجھے کئی دن انسان کا روپ دھارے ہی رہنا پڑا، مگر اس دوران آپ سب نے جتنی میری خدمت کی ہے میں اس سے بہت شرمندہ ہوں۔ مجھے احساس ہو گیا ہے کہ آپ سب انسان بہت اچھے ہیں، مجھے یقینی طور پر معاف کر دیں گے۔ میں آپ سب سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں اور وعدہ کرتا ہوں کہ اب کبھی دوبارہ یہاں آ کر کسی کو نہیں ستاؤں گا۔ میں جا رہا ہوں آپ کے گاؤں سے اور اس جنگل سے بھی۔ جن نے یہ کہہ کر سامان اٹھایا اور چل پڑا۔ رک جاؤ، تم ایسے نہیں جا سکتے۔ گاؤں والے آگے بڑھے۔ ایک پل کو جن ڈر گیا کہ شاید اب یہ سب مل کر مجھ پر حملہ کر دیں گے، مگر ایسا نہ ہوا۔ گاؤں کے لوگ جن کے پاس آئے اور کہنے لگے، ہمیں خوشی ہے کہ تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے۔ تمہاری خدمت اس لیے کی کہ اللہ نے ہمیں دوسروں کی مدد کرنے کا حکم دیا ہے، یہ ہمارا فرض تھا۔ اور رہی بات تمہیں معاف کرنے کی، تو انسان اشرف المخلوقات ہے، معاف نہ کر کے ہم چھوٹا نہیں ہونا چاہتے، اور خدا کے بندے ہونے کا تقاضا ہے کہ ہم تمہیں معاف کر دیں۔ اب اگر تم چاہو تو اس گھر میں ہم سب کے ساتھ رہ سکتے ہو۔ گاؤں والوں کی بات سن کر جن کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ وہ سب کے ساتھ رہنے پر راضی ہو گیا۔ اب جن گاؤں والوں کی مدد کرتا، کوئی مصیبت میں گرفتار ہوتا تو اس کی مدد کو پہنچ جاتا، کوئی بھوکا ہوتا تو اسے روٹی لا دیتا، کوئی بیمار ہوتا تو اس کی خدمت کرتا، کوئی پریشان ہوتا تو اس کی پریشانی دور کر دیتا۔ جن کے اس رویے سے سب خوش تھے۔ جن بھی اب انسانوں میں بہت خوش رہنے لگا تھا۔ اب سب انسان اس کے دوست تھے۔ سو لسنرز، کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ کامنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو یہ کہانی کیسی لگی، اور جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے سو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے، اور ہمارے ویڈیوز کو لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں بہت جلد کسی نیکسٹ ہارر اسٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔